बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। गुज़श्ता रात बीजिंग अंडरपास के ऊपर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जिसकी वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर गर्दिश कर रही है। और उसके बाद फिर आला हुक्काम की जानिब से नोटिस भी लिया गया, FIR भी दर्ज की गई, कुछ लोग गिरफ्तार भी हुए हैं, लेकिन अभी भी बहुत से सवालिया निशान मौजूद हैं। बहरहाल वाक़ई की तफसील भी आपके सामने रखता हूँ। अब तक की अपडेट क्या है वो भी मैं आपके सामने रखता हूं। फुटेज सामने आई और उसके बाद फिर आला हुकाम ने नोटिस लिया। फुटेज बीजिंग अंडरपास की है, जहां पे एक प्रोटोकॉल गुजर रहा था। तकरीबन उस प्रोटोकॉल के अंदर 4 से 5 वीगो डाले थे, यानी कि एक बड़ी शख्सियत थी। जैसी बात है, अगर 5-6 या 4-5 वीगो डाले जिसके पास थे, और उसके बाद फिर ज़ाहिर सी बात है गनमैन भी उसी हैसियत में होंगे, उतने होंगे, तो अंडरस्टूड है एक बड़ी शख्सियत थी, प्रोटोकॉल बड़ा था। तो वो प्रोटोकॉल गुजर रहा था, उस प्रोटोकॉल की जद में एक सफेद गाड़ी वाला एक आम शहरी आ गया। यानी एक आम शहरी ने ये गुस्ताखी की कि वो प्रोटोकॉल के सामने आ गया। तो जो बहादुर साहब बैठे थे उसके अंदर और बाकी जो उसके चेले चपाटे थे, उनको गुस्सा आ गया, गार्ड्स को गुस्सा आ गया कि इन्होंने हमारे प्रोटोकॉल के अंदर मुदाखलत की है, दखलंदाजी की है, तो ये तो गुस्ताखी के मुर्तकिब ठहरे हैं। तुम गार्ड नीचे उतरे और नीचे उतर कर सबसे पहले जो फुटेज में देखा जा सकता है, उन्होंने फायर किया। फायर उनकी गाड़ी के ऊपर किया। जो ही शहरी की गाड़ी के ऊपर फायर लगा, शहरी माशाल्लाह बिल्कुल बहादुर थे, इमरान उनका नाम था। अब उनकी फुटेज भी सामने आई है, उनका अपना व्यू भी सामने आ चुका है। बहरहाल इमरान बाहर निकला। बाहर निकलने के बाद सबसे पहले उन्होंने उस गार्ड को पकड़ने की कोशिश की। इवन के जब से उसके निकलने से पहले वो गार्ड एक और फायर भी करना चाह रहा था, और उसने बिल्कुल गन जो है वो सीधी तान ली थी। जबकि दूसरा गार्ड आता है, बल्कि दूसरे 2 गार्ड आते हैं। उस जो पहले वाला गार्ड जो फायर कर चुका था उसको रोकते हैं। रोकने के बाद फिर वो मामला बिगड़ चुके थे उस वक्त, वो किसी और जानब चले जाते हैं। इधर तक इमरान आ जाता है और इमरान उस गार्ड को पकड़ने की कोशिश करता है, लेकिन उसी सूरत में वो गार्ड 2-4 और भी मिल जाते हैं। उस आम शहरी के ऊपर तशद्दुद भी करते हैं, लेकिन वो झिपटता है, उनको पकड़ने की कोशिश कर रहा था। वो सिर्फ एक था, बाकी लोग वहां पे मौजूद थे, लेकिन वो सारे के सारे आम तमाशाई बने, वो सारा तमाशा देख रहे थे। लेकिन एक शख्स था जो उनके साथ लड़ भी रहा था, और अपने हकूक की कह लीजिए कि वो जंग भी लड़ रहा था, क्योंकि उनका हक था। सारे शहरी जा रहे थे, वो भी जा रहा था। प्रोटोकॉल आपका जा रहा है तो जाए, लेकिन एक आम शहरी के ऊपर, राह चलते शहरी के ऊपर तशद्दुद करना, ये उनके हकूक की खिलाफ वर्जी थी, जिसकी खातिर वो लड़ रहा था। इमरान ने ये कहा कि वो रेलवे रोड से आया था, किनार रोड के ऊपर था, वो मार्केट की तरफ जा रहा था कपड़ा वगैरह को लेने के लिए, कुछ सामान वगैरह लेने के लिए। तो उसी दौरान ये वाकया उनके साथ पेश आया। पर जो ही ये मामला आपस में गड़बड़ हुई, यानी वो उनको पकड़ने की कोशिश कर रहा था, इतने में वो भागने की कोशिश कर रहे थे। वो सारे के सारे जो गार्ड है वो दूसरी गाड़ी में बैठकर, ये मुख्तलिफ गाड़ियों में, क्योंकि वो एक अफरा तफरी का माहौल बन गया था, किसी को नहीं पता चला कि किसकी गाड़ी में किसने बैठना है। पर वो गार्ड वहां से भाग गए, लेकिन एक वीगो डाला वहां पे छोड़ गए। जब वीगो डाला वहां पे छोड़ गए, उसी दौरान इमरान कहते हैं कि मैंने I-15 के ऊपर कॉल की। 15 के ऊपर कॉल करने के बाद सबसे पहले डॉल्फिन एहलकार वहां पे पहुंचे, और उसके बाद फिर पंजाब पुलिस के जो एहलकार है वो भी वहां पे पहुंच गए थे। तो डॉल्फिन ने जो गाड़ी थी वो अपने कब्जे में ली। उस गाड़ी के अंदर, उस वीगो डाले के अंदर 3 गन सबसे पहले वो बरामद हुई, और उसके बाद फिर गोलियों के बहुत सी जो डब्बे हैं वो भी वहां से बरामद हुए। और एक मेन चीज कि एक कंपनी है ओनिक्स के नाम से, जो सिक्योरिटी वगैरह प्रोवाइड करते हैं, जो जराए बता रहे हैं मुबैना तौर पर उस कंपनी के एक जैकेट भी वहां से बरामद हुई। पर ये सारी चीजें कब्जे में लेकर उसके बाद फिर इमरान कहते हैं जब इमरान घर आया तो उन्होंने सबसे पहले यानी उनसे रब्ता किया गया, जो मुतलका SP थे उन्होंने रब्ता किया, और उसके बाद फिर DIG ऑपरेशन फैसल कामरान साहब ने भी उनसे रब्ता किया, और उनको ये यकीन दहानी करे कि आपके साथ जो भी वाकया हुआ है, इसका आईन और कानून के मुताबिक जो आपका हक मिलता है, बनता है, वो आपको मिलेगा। मीन्स के जो आपको इंसाफ का, आप इंसाफ को वो तकाजा कर रहा था, तो आपको इंसाफ मिलेगा।
اب یہاں بہت سے سوالات اہم ہیں. اب ریسنٹلی اس میں ڈیولپمنٹ یہ آئی ہے کہ وہ کیونکہ گاڑی تو قبضے میں لے لی تھی، گن اور باقی ساری چیزیں تو قبضے میں لے لی تھی پولیس نے، لیکن ریسنٹلی اپڈیٹ یہ ہے کہ 4 اب مبینہ طور پر جو اب بندے کہائے جا رہے ہیں وہ گارڈز، ان کو گرفتار بھی کیا جا چکا ہے. ایف آئی آر بھی دہشت گردی کے دفعات کے تحت بھی درج ہو چکی ہے. لیکن سوال یہاں اہم یہ ہے کہ جس گاڑی کو اب قبضے میں لیا گیا ہے، ایسی بات ہے اس گاڑی کا نمبر بھی تو ان کے اوپر موجود تھا، اس گاڑی کا نمبر بھی موجود تھا تو پتہ بھی تو آسان تھا، چل جاتا کہ یہ گاڑی کس صاحب بہادر کی ہے، اور وہ صاحب بہادر اس وقت وہاں پہ موجود تھا، وہ نیچے کیوں نہیں اترے، انہوں نے معاملے کو افہام و تفہیم سے حل کرنے کی کوشش کیوں نہیں کی، انہوں نے اس ایک عام شہری جس کے اوپر ان کے گارڈ نے باقاعدہ گولی چلائی اور تشدد کیا، ان سے معافی کو نہیں مانگی. یہ سوالات تھے. اور اس کے بعد کیونکہ ابھی تک پولیس کے اوپر سوال نشان ایک بڑا یہ بھی آ رہا ہے کہ اس صاحب بہادر کا پولیس ابھی تک نام نہیں لے رہی. پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ ہم نے 4 گارڈ گرفتار کر لیے، ہم نے ہم نے وہ ڈالا جو ہے وہ اپنی تحویل میں لے لیا، ہم نے ساری چیزیں انڈر کنٹرول کر لی ہیں، یہ ہوگا، انصاف ملے گا، وہ ہوگا. بات آپ کی بالکل درست ہے، لیکن ایک سوال نشان یہ ہے کہ ہمیں یہ بتایا جائے کہ وہ صاحب بہادر کون تھے جنہوں نے اپنے گارڈز کو یہ تربیت دے رکھی تھی کہ جب بھی پروٹوکول میں اگر کوئی خلل آئے تو اس کے ساتھ پھر آپ نے نیچے اترنا ہے اور آگے جو بھی ہو اس کو لتاڑ دینا ہے، گولی چلا دینی ہے، سب کچھ آپ نے کر دینا ہے. یہ صاحب بہادر کوئی عام شخصیت نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ اس فوٹیج میں دیکھا جا سکتا ہے کہ ایک کانسٹیبل بھی، یعنی پنجاب پولیس کا ایک بندہ بھی ان کے ساتھ موجود تھا، یعنی 5-6 ویگو ڈالے پنجاب پولیس کا ایک بندہ بھی ان کے ساتھ موجود تھا، ان کے اپنے گارڈ بھی بے شمار ان کے ساتھ تھے. ظاہر سی بات ہے ایک بڑی شخصیت ہوگی نا. اب اس بڑی شخصیت کا جو اس کی آئیڈینٹی ہے اس کو ریویل نہ کرنا ایک سوالیہ نشان ہے. مینز کہ یہی ہے کہ قانون سے بالا تر بھی کچھ لوگ ہیں. اگر وہ قانون سے بالا تر نہ ہوتا تو یہ بتایا جاتا کہ یہ صاحب بہادر ہیں اور یہ کمپنی ہے، یہ وہ کام کر رہے تھے، یہ ہم نے مقدمہ درج کیا ہے جس میں ان کے گارڈز کے خلاف بھی یہ ان کو نامزد کیا گیا ہے، اور اس جو صاحب بہادر ہے اس کے خلاف بھی مقدمہ درج کیا گیا ہے. ایون کہ عمران سے جب ہمارے میڈیا پرسن نے بات کی ہے تو انہوں نے کہا کہ مجھے انصاف چاہیے، آپ مقدمہ درج کروانا چاہتے ہیں کس کے خلاف؟ تو انہوں نے کہا کہ میں اس صاحب بہادر کے خلاف مقدمہ درج کروانا چاہتا ہوں، نہ کہ ان گارڈز کے خلاف، کیونکہ گارڈز جس کی حکم کے اوپر، جن کے حکم کی تکمیل کرنے کی کوشش کر رہے تھے، ظاہر سی بات ہے وہ حکم تو صاحب بہادر کا تھا، وہ کسی اور کا تھا نہیں. تو لہٰذا سب سے بڑا مجرم جو ہے وہ صاحب بہادر ہے. صاحب بہادر کو ڈھونڈنا انتہائی مشکل لگ رہا ہے مجھے نہیں لگتا کہ اب یعنی اس صورتحال میں جو معاملہ سوشل میڈیا کے اوپر، ڈیجیٹل میڈیا کے اوپر ایک ہائپ میں ہے، اگر اسی دوران بھی صاحب بہادر کا نام نہیں لیا جا سکتا، پھر آنے والے دنوں میں تو پھر کہہ لیجئے کہ وہ نہ ہونے کے برابر ہوگا. پر اس کیس کے اندر مزید جو ڈیولپمنٹ سامنے آتی ہے بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا. ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے. اللہ حافظ.